अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, आप लोगों ने देखा कि बाला खातून मर गई है और बाला खातून के मरने के ऊपर उनकी फ़ैमिली वाले बहुत ज़्यादा रो रहे हैं और जिसकी वजह से वो ज़्यादा उदास हैं और रोते हुए कहते हैं बाला खातून को अल्लाह जन्नत फिरदौस में जगह अता फरमाए। उसकी बेटी कहती है मैं ये नहीं सह सकती हूँ मेरी माँ। इतने में हलीमा ये सुन के हलीमा को बहुत बुरा लगता है। दूसरी जगह दरअसल बाला खातून तो ज़िंदा है। बाला खातून को सोफ़िया ने अगवा कर लिया था, वहाँ से बाला खातून को झोपड़ी से निकाल लिया था और बाला खातून को सोफ़िया कहती है कि मैं तुम्हें हमेशा यहाँ पे कैद कर सकती हूँ और तुम यहाँ पे हमेशा ज़िंदा रह सकती हो, लेकिन तुम सबकी नज़रों में मरी हुई हो और दरअसल तो तुम ज़िंदा हो। इतने में बाला खातून कहती है सोफ़िया को कि तुम मुझसे बच नहीं पाओगी। तुम्हें याद है ना पुराना, फिर पुराना मंज़र दिखाते हैं जिसमें वो दोनों आपस में लड़ रही होती हैं और वो बाला खातून सोफ़िया को शिकस्त देती है। वो दोनों सोचते हैं, इतने में सोफ़िया उसे बहुत गुस्सा करती है दोबारा से और उन दोनों की फिर से होती है। दूसरी जगह पे उस्मान बहुत ज़्यादा उदास है और उस्मान अपनी बीवी के गम में बहुत ज़्यादा रो रहा है। उस्मान के आगे जो लाश पड़ी हुई है वो तो उसकी वाइफ की है ही नहीं। असल में वो उसकी बीवी बाला नहीं बल्कि वो नौकरानी थी जो वहाँ पे झोपड़ी के आगे खड़ी हुई थी। उसको सोफ़िया ने मार दिया था और वहाँ से बाला को लेके चली गई थी। और उस्मान वहाँ पे रोते हुए कहता है उसे कि मुझे यकीन नहीं होता कि तुम मेरे पास नहीं हो और ये मेरा सपना है। काश कि मैं सपने से जाग जाऊँ और तुम मेरे सामने ज़िंदा हो। मुझसे ये बर्दाश्त नहीं हो रहा कि तुम मरी हुई हो, मेरे पास पड़ी हुई हो और मैं तुम्हारे बग़ैर कैसे रहूँगा। ये कहते हुए उस्मान बहुत ज़्यादा रो रहा होता है और इतने में उस्मान को दुखी देखकर वहाँ पर दूसरी जगह दिखा रहे होते हैं। बाला दुआएं कर रही होती है और दुआओं में बहुत ज़्यादा अपनी फैमिली के लिए दुआ कर रही होती है और वहाँ पे दिखाते हैं दूसरी जगह दोबारा दिखा रहे होते हैं कि जंग स्टार्ट हो जाती है और दो इनका कबीला उस्मान का कबीला चला जाता है लड़ाई के लिए दो का मंगोलों की तरफ। दो साइडों में ये लोग बंट जाते हैं और इधर मंगोल कहते हैं हम उस्मान को छोड़ेंगे नहीं, अब उस्मान तू हमसे ही मरेगा। और दूसरी जगह पे वहाँ पे दिखाते हैं उस्मान के कबीले के ऊपर बहुत ज़्यादा जुल्म स्टार्ट कर दिया है और वहाँ पे उस्मान के कबीले में छोटे छोटे बच्चों को मार रहे हैं, जुल्म कर रहे हैं उनके ऊपर और उनके ऊपर बहुत ज़्यादा तशद्दुद कर रहे हैं। ये सुनते हैं उस्मान को ये ख़बर पहुँच जाती है जिसकी वजह से उस्मान बहुत ज़्यादा गुस्से में हो जाता है और वहाँ से बाला खातून को दोबारा दिखाते हैं। बाला खातून अपनी बेटी हलीमा को याद कर रही होती है और हलीमा हलीमा कर रही होती है। इतने में सोफ़िया आती है और सोफ़िया वहाँ पे कहती है तुम्हें कुछ याद है? तो बाला खातून कहती है तुम कहना क्या चाहती हो? सोफ़िया उसको कहती है तुम्हारी बेटी ज़िंदा है। वो कहती है कि मैंने उसे अपने हाथों से ही दफनाया है मरी हुई। तुम कैसे कहते हो मेरी बेटी ज़िंदा है? बाला खातून उसको कहती है, सोफ़िया वहाँ पे कहती है कि ये देखो। बाला खातून कहती है क्या दिखा रही हो? तो सोफ़िया उसको बाला खातून कहती है कि तुम्हारी बेटी को सेब पसंद था। इतने में वो उसको तावीज़ दिखाती है जिसके ऊपर सोफ़िया के हाथ में तावीज़ देकर बाला खातून को बहुत ज़्यादा गुस्सा था। बाला खातून कहती है ये तावीज़ मेरी बेटी हलीमा का है, ये मुझे दे दो। ये तुम्हारे पास कैसे आया? ये तुम्हारे पास कैसे आया बताओ मुझे सोफ़िया। सोफ़िया के ऊपर गुस्सा कर रही होती है बाला खातून और चीख रही होती है। दूसरी जगह दिखा रहे होते हैं वो लोग छुप कर मंगोलों को देख रहे होते हैं और इनको याद आता है कि हम लोगों ने मीटिंग की थी कि हम दो हिस्सों में तब्दील हो जाएंगे। आधे लोग मंगोलों के पीछे चले गए और आधे अपने कबीले को बचाने के लिए उस्मान कबीले को बचाने के लिए चला गया है और यहाँ पर इन लोगों ने प्लानिंग के साथ मंगोलों के ऊपर हमला कर दिया है जिसकी वजह से हमला करने के साथ ही मंगोलों को काफ़ी शिकस्त दी इन्होंने और इनके भी काफ़ी लोग शहीद हुए हैं। और यहाँ पर दिखा रहे हैं कि ये यहाँ पर जीत जाते हैं और दूसरी साइड पर फिर ये लोग कहते हैं कि अल्लाह अकबर करते हुए फिर कहते हैं चलो बाबा की साइड चलते हैं और फिर ये वहाँ से निकल कर अपने बाबा की साइड निकलने के लिए जा रहे होते हैं। वहाँ से उस्मान ने अपने कबीले की तरफ आकर ऊपर से बैठकर देख रहा होता है चुपके से कि ये क्या हो रहा है और उस्मान मौके की तलाश में है कि जैसे ही उसको ठीक मौका मिले तो वो हमला कर दे अपने कबीले को बचाने के लिए। और इतने में उस्मान अपने कबीले को बचाने के लिए हमला करता है और कहता है मैं इनको बहुत बुरी तरह मारूंगा, ये लोग को याद रहेगा। और उस्मान ऊपर से नीचे आ जाते हैं और कबीले में वहाँ पर आके उनकी लड़ाई शुरू रहती है। उस्मान वहाँ पे कहता है तुमने मेरी बीवी को मारा है। इतने में बाला खातून को फिर से दिखाते हैं और बाला खातून के साथ सूफिया जो है ना, सूफिया रो रही होती है और सूफिया कहती है कि मैं माँ बनने वाली थी, मेरी नस्ल आने वाली थी, तुम लोगों ने मेरी नस्ल ख़त्म कर दी है। तुम्हारी बेटी को मैंने अगवा कर लिया है और तुम्हारी बेटी अब मेरी बेटी है। ये सुनकर सोफिया को बाला खातून कहती है झूठ झूठ। इतने में बाला खातून हमला कर देती है सोफिया के ऊपर और सोफिया उसको कहती है तुमने मेरी औलाद को मार डाला है, मैं भी तुम्हें नहीं छोड़ूंगी। और बस इतने में बाला खातून ने उसका गला दबा दिया सोफिया का
اور صوفیہ کو پکڑا ہے۔ اتنے میں صوفیہ آوازیں لگاتی ہے، جو اس کے وہاں پہ پہرے دار ہوتے ہیں وہ آ جاتے ہیں اور صوفیہ کو بچا لیتے ہیں بالا خاتون سے، اور بالا خاتون کو پکڑ لیتے ہیں۔ بالا خاتون اس کو گالیاں دیتی ہے، بےعزتی کرتی ہے، اور اس سے آگے پھر دکھاتے ہیں، وہ دکھاتی ہے کہ تمہاری بیٹی چھوٹی سی تھی اور تمہیں بہت یاد کرتی تھی، وہ روتی تھی، تم اپنے بابا بابا کرتی تھی۔ دوسری طرف دکھاتے ہیں صوفیہ حلیمہ آتی ہے صوفیہ سے ملنے کے لیے، اور صوفیہ حلیمہ کو دوائی دیتی ہے۔ حلیمہ کہتی ہے کہ میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے اور مجھے بہت سے عجیب عجیب خواب آنے لگ گئے ہیں، جس کی وجہ سے صوفیہ کہتی ہے تمہاری نیندیں پوری نہیں ہوئی ہیں، اور اس کی وجہ سے ہی تم یہ دوا لے لو اور نیندیں تمہاری پوری ہوں گی تو تم ٹھیک ہو جاؤ گی۔ اتنے میں صوفیہ پوچھتی ہے عثمان کا بتاؤ، عثمان کیا کر رہا ہے، چلو اب جاؤ۔ پھر وہاں سے حلیمہ کہتی ہے کہ بالا خاتون کہاں ہے، صوفیہ سے پوچھتے ہیں۔ صوفیہ کہتی ہے کہ بالا خاتون ہے، اسے تم ہی مارو گی، یہ کہہ کے اس کو کہتی ہے تم جاؤ۔ صوفیہ کہتی ہے حلیمہ کو، حلیمہ نکلتے ہوئے جاتے ہوئے صوفیہ کا پیچھے چلی جاتی ہے۔ پھر دوسری طرف دکھاتے ہیں عثمان کی لڑائی۔ عثمان لڑتے ہوئے کہتا ہے کہ میں تمہاری بیگم کے ٹکڑے ٹکڑے کر دوں گا اور تم لوگوں سے آج میں اپنے قبیلے کو آزاد کر لوں گا۔ اتنے میں دکھاتے ہیں منگولوں کو، اور وہاں پہ منگولے آ جاتے ہیں، اور اتنے میں پھر حلیمہ کا سین دکھا دیتے ہیں۔ بالا خاتون بہت رو رہی ہوتی ہے، اور اتنے میں حلیمہ پھر آتی ہے بالا خاتون کے پاس، اور وہاں پہ حلیمہ وہاں سے چھپ کے دیکھ رہی ہوتی ہے۔ بالا خاتون کے پاس آتی ہے صوفیہ اور کہتی ہے کہ صوفیہ کو بالا کہتی ہے تم مجھے سب بتاؤ تم نے کیا کیا میری بیٹی کے ساتھ، تم نے میری بیٹی کو کیسے اغوا کیا۔ پھر وہ بتاتی ہے کہ تمہاری بیٹی جب نہر کے کنارے تمہاری غلام کے ساتھ تھی تو وہاں پر میں آئی تھی، اور میں نے تمہاری نوکرانی کو بھڑکا کر اور اب تمہاری بیٹی کو سیب دے کے وہاں سے لے کے چلی گئی۔ اتنے میں بالا خاتون کو غصہ آتا ہے۔ بالا خاتون کہتی ہے ناگن تم نے ایسا کیا، اور اس کے اوپر تھوک پھینک دیتی ہے۔ اتنے میں وہ بالا خاتون کو لات مارتی ہے۔ بالا خاتون کہتی ہے میں تمہیں اپنے ہاتھوں سے ہی قتل کر دوں گی، مار ڈالوں گی۔ یہ سنتی ہے وہاں پہ کھڑی ہوتی ہوئی حلیمہ آواز سن لیتی ہے۔ پھر دوسری طرف دکھاتے ہیں کہ عثمان کی اور لڑائی اسٹارٹ ہوتی ہے۔ عثمان وہاں پہ لڑ رہا ہوتا ہے اور کہتا ہے تو میں تمہاری بیگم کے بھی ٹکڑے ٹکڑے کروں گا، اور وہاں سے شاباش اسٹارٹ ہو جاتی ہے لڑائی۔ تو اچانک سے عثمان کا ایک سپاہی جو نڈھال ہوتا ہے بہت بری حالت میں، وہ وہاں پر پہنچتا ہے، اور عثمان اس سے پوچھتا ہے کہ کیا ہوا۔ وہ کہتا ہے کہ منگولوں نے ہمارے قبیلے پہ حملہ کر دیا ہے۔ عثمان کہتا ہے بتاؤ مجھے ہمارے بچے عورتیں کیسے ہیں۔ وہ کہتا ہے کہ حضور اتنے میں پیچھے سے تیر آ کے لگتا ہے اور وہ وہاں پہ نڈھال ہو جاتا ہے، اور پھر اتنے میں عثمان لوگ کہتے ہیں کہ چلو یہاں سے بھاگتے ہیں، اور وہاں سے اتنے میں بم پھٹ جاتا ہے اور وہ لوگ سب وہیں پہ گر جاتے ہیں۔ وہ وہاں پہ سب زخمی پڑے ہوتے ہیں، تھوڑی دیر میں ان کو ہوش آتا ہے، اور وہ لوگ وہاں سے آہستہ آہستہ کر کے اپنے آپ کو سمیٹ کے اور وہ لوگ وہاں سے نکلتے ہیں۔ نکلتے ہوئے آہستہ آہستہ وہ لوگ وہاں سے پہنچتے ہیں، تھوڑا دور تو تھک جاتے ہیں۔ وہاں پر کھڑے ہونے کے بعد پھر دوبارہ دکھاتے ہیں حلیمہ وہاں پہ کہتی ہے میں تمہیں مار ڈالوں گی، اور بس وہاں سے پھر حلیمہ اس سے بات کر رہی ہوتی ہے تو پیچھے سے ساری باتیں سننے، یہ صوفیہ وہاں پہ باتیں کر رہی ہوتی ہے، اور وہاں سے ساری باتیں سننے کے لیے بالا خاتون اس سے لڑ رہی ہوتی ہے صوفیہ کے ساتھ، اور حلیمہ وہاں سے چھپ چھپ کے سن رہی ہوتی ہے۔ جب صوفیہ کہتی ہے کہ تمہاری بیٹی اب میری بیٹی ہو گئی ہے، اور میں نے تمہاری بیٹی کا مذہب وغیرہ سب ختم کروا دیا، اور اس کو میں نے اپنی تعلیم دی ہے، اب وہ میری بیٹی ہے۔ یہ سننے کے بعد حلیمہ کو تھوڑا سا جھٹکا لگتا ہے کہ شاید وہ میں ہی ہوں۔ اتنے میں بالا خاتون اس کے اوپر غصہ کرتی ہے اور کہتی ہے تم نے میری بیٹی کو چھوا کیسے۔ پھر دوسری طرف دکھاتے ہیں کہ ان کا جو زخمی جنجو ہوتا ہے اور وہ برداشت نہیں ہوتا، اور وہ کہتا ہے کہ بس اب میں یہیں تک میرا ساتھ تھا آپ لوگوں کے ساتھ، میرے سینے میں تو بہت آگ ہے اور میں بہت لڑنا چاہتا ہوں، لیکن مجھے اب لگ رہا ہے میرا آخری ٹائم آ گیا، اور وہ آگ مجھے میرے سینے سے بجھتے ہوئے نظر آ رہی ہے، میں بہت مشکل میں ہوں۔ اتنے میں عثمان سے کہتے ہیں مجھے بخش دینا کہ اس وقت میں آپ کو حضور چھوڑ کے جا رہا ہوں۔ عثمان کہتا ہے کہ میں نے تمہیں پہ بخش دیا ہے، اور تم مجھے بتاؤ کہ تمہاری آخری خواہش کیا ہے، میں خون جان مال سے پوری کروں گا۔ تو وہ کہتا ہے کہ مجھے بس میرے بابا کے ساتھ دفنا دینا۔ یہ کہہ کر وہ کلمہ پڑھتا ہے اور مر جاتا ہے اور شہید ہو جاتا ہے۔ اور پھر دوسری طرف دکھا دیتے ہیں کہ ان کے جو ساتھی ہوتے ہیں وہ سارے دکھ منا رہے تھے۔ اتنے میں یوسف آتا ہے، یوسف کہتا ہے یہ سب کس نے کیا۔ یوسف چیختا ہے بتاؤ مجھے یہ سب کس نے کیا ہے۔
اور وہاں سے پھر عثمان اداس ہو کے وہاں سے چلا جاتا ہے. پھر عثمان کو دکھاتے ہیں ایک جنگل میں اکیلا بالکل خالی سنسان میں. وہاں پہ عثمان فریاد کرتا ہے اللہ سے کہ یا اللہ میں نے تیرے راستہ کبھی نہیں چھوڑا، جتنی بھی مصیبت آئے میں تیرے راستے پہ کھڑا رہا ہوں، لیکن یا میں نے کبھی بھی تجھ سے منہ نہیں موڑا. آگے کی دیکھنے کے لیے سبسکرائب کریں.